ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात में अहम पेशरफ्त हुई। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक अमेरिका के साथ मुज़ाकरात के लिए ईरानी नई तजावीज़ सामने आ गई हैं। ईरान की पेश करदा तजावीज़ में अपना हुर्मुज़ की नाकाबंदी ख़त्म करना सर फहरिस्त है। ईरान का मुतालबा है कि पहले अपना हुर्मुज़ खोलने और बहरी नाकाबंदी ख़त्म करने पर मुआहदा किया जाए, जौहरी मुज़ाकरात बाद में किए जाएँ। फ्री कैंप में मुज़ाकरात की तरतीब पर इख्तिलाफ बरकरार है। दूसरी जानिब व्हाइट हाउस का कहना है कि अमेरिका ईरान से ऐसा मुआहदा चाहता है जो ईरान को जौहरी हथियार हासिल करने से रोके। कोई भी मुआहदा सिर्फ अमरीकी मुफादात को मद्देनज़र रखकर किया जाएगा। ईरान को कभी जौहरी हथियार हासिल करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। इस हवाले से बात करने के लिए माहिर आलमी उमूर डॉक्टर सैदुज़्ज़मान साहब हमें ज्वाइन कर चुके और दिफाई तज्ज़ियाकार अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, साबिक सफ़ीर अली सरवर नकवी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले डॉक्टर साहब आप बताइएगा, जिस तरह से ईरान की जानिब से नई तजावीज़ सामने आई है और अमरीका का मुमकिन तौर पर क्या रद्दअमल हो सकता है? लाइन पे लेने के लिए मैं समझता हूँ कि जब गुफ्तो शनीद का मामला आगे बढ़े, जब मुज़ाकराती अमल आगे बढ़े तो उसको खुशाइन करार देना चाहिए। खुसूसन जैसे अक्सर मैं कहता हूँ कि तबाही हो, बर्बादी हो, तनाव हो और इख्तिलाफात इतने शदीद हों कि दुनिया जंग अजीम दोयम को याद करने लग जाए और साथ में खतरात हो जनाब स्वयं के। आप देखिए कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने बोला कि एक सिविलाइजेशन सफ़े हस्ती से मिटने वाली है। ये वो टाइम था जब पाकिस्तान की सिविलियन और मिलिट्री लीडरशिप मुतहरिक हुई और दुनिया ने फिर देखा कि सीज फायर सिक्योर हुई और फिर इस्लामाबाद टॉक्स का राउंड 1 चला। और उसी तनाजर में अभी जो ईरान की तरफ से प्रपोजल आई हैं और अमेरिका की तरफ से जो प्रपोजल आ रही हैं, तो यकीनन ये उसी प्रोसेस का हिस्सा है। इख्तिलाफात होंगे, यकीनन होंगे, मैक्सिमालिस्ट पोजीशंस के साथ स्टेट्स जा रही होंगी, जाती हैं जनाब, नॉर्मल बात है। हाँ, करना क्या चाहिए, दोनों अतराफ को एक बात समझनी है कि जनाब नरमी दिखाएंगे, फ्लेक्सिबिलिटी दिखाएंगे, फिर मामला बन पड़ेगा, क्योंकि ये जंग अभी किसी के फायदे में नहीं रही। अमेरिका है तो वो भी जान छुड़वाना चाह रहा है, ईरान है यकीनन बहुत शदीद नुकसान हो चुका, 10,000 के करीब स्ट्राइक्स एक्सपीरियंस करना कोई आसान चीज नहीं है। तो दोनों अतराफ अपने अपने मुद्दा को सामने रखते हुए, अपने अपने सिक्योरिटी ऑब्जेक्टिव्स को सामने रखते हुए, नेशनल इंटरेस्ट को सामने रखते हुए जनाब करना इनको क्या चाहिए, मुज़ाकरात जारी रखिए, मिडिल ग्राउंड पे आइए, कॉम्प्रोमाइज कीजिए, गिव एंड टेक के साथ आगे जाइए। और ये जो खतरात हैं, जंग के खतरात, जो पूरा खित्ता, पूरा मिडल ईस्ट, पूरी दुनिया जनाब इम्पैक्ट इस पे इम्पैक्ट आ रहा है, इंटरनेशनल पॉलिटिकल इकोनॉमी पे इम्पैक्ट आ रहा है। बुद्धवारी के साथ जाना चाहिए, रैशनैलिटी के साथ जाना चाहिए, मुज़ाकराती अमल को आगे बढ़ाना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि ये जो दोनों प्रपोजल्स हैं, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ की रीओपनिंग यकीनन ये होनी चाहिए और नाकाबंदी अमेरिका की तरफ से जो है ये ख़त्म होनी चाहिए। ये एक खैर सगाली और एक पॉजिटिव जेस्चर होगा ऑन पार्ट ऑफ अमेरिका। ऑन दी अदर हैंड ईरान को वो सिक्योरिटी कंसर्न जो अमेरिका को है या खित्ता की जो बाकी ममालिक को है रिगार्डिंग इट्स न्यूक्लियर प्रोग्राम, उस हवाला से गुफ्तगू शनीद करनी चाहिए और कुछ ऐसी प्रोविजंस पे उनको एग्री करना चाहिए जिससे इनकी तरफ से भी एक पॉजिटिव जेस्चर मिले और मुज़ाकराती अमल फिर आगे की तरफ बढ़े। तो मैं समझता हूँ कि डिप्लोमेसी ही वाहिद हल है, मुज़ाकरात ही वाहिद हल है टू रिजॉल्व एनी प्रॉब्लम ऑफ द वर्ल्ड इंक्लूडिंग दिस the problem between United States of America and Iran। ठीक है, अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, आपका क्या टेक है जिस तरह से ईरानी नई तजावीज़ सामने आई हैं जिसमें उन्होंने ये भी मुतालबा सबसे पहले किया है कि आपने हुर्मुज़ खोले और बहरी नाकाबंदी ख़त्म करने पर मुआहदा किया जाए, उसके बाद जो है वो जौहरी मुज़ाकरात जो हैं वो किए जाएंगे। तो आपको लगता है कि ये इस तरह के मुतालबात हैं जिस पे कोई डेडलॉक हो सकता है? जहाँ तक ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात हैं, इनमें कभी भी ख़त्म नहीं हुए थे। तातुल ज़रूर आया था, ख़त्म नहीं हुए थे। दोनों फ़रीक़ैन में से किसी एक ने भी ये नहीं कहा था कि हम जो है मुज़ाकरात ख़त्म करके जंग की तरफ जा रहे हैं। दोनों के अंदर ये ख्वाहिश है कि मुज़ाकरात हों। अभी भी मेरे ख़्याल है कि जो मुज़ाकरात होने थे, क्योंकि ईरान का एक मौक़िफ़ है असूली, उन्होंने कहा कि जी हम स्टीव विटकॉफ़ और जैरेड कुशनर से बात नहीं करेंगे। माज़ी में उनका तजुर्बा विटकॉफ़ के साथ कोई अच्छा नहीं है, क्योंकि पहले ओमान में और फिर वहाँ जनीवा में जो बात हुई 2025 के अंदर,
وہ وٹکاف صاحب جو اپنے جو بات تھے اس کی گارنٹی نہیں دے پائے، اور جو انہوں نے وہاں جو بھی انڈرسٹینڈ کیا تھا اس کو عملاً طور پر ٹیبل پہ نہ سجا سکے۔ دوسری جانب جیرڈ کشنر کے حوالے سے تو ایران وہ سمجھتے ہیں کہ ان کا نیتن یاہو کے ساتھ بہت زیادہ یارانہ ہے، تو اس وجہ سے وہ ذرا ان سے ہچکچاتے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں جے ڈی وینس صاحب سے، کیونکہ جے ڈی وینس صاحب مستقبل میں ہو سکتا ہے کہ صدارت کے اسٹرانگ امیدوار کے طور پر آئیں، اور ایسی صورت میں ایک کنٹینیوٹی آف پالیسی رہے گی، تو اس وجہ سے وہ جے ڈی وینس کو سمجھنا چاہتے ہیں کہ جی اگر ان کے ساتھ چلیں تو یہ نہیں ہوگا کہ کل کو کوئی اور صدر آئے گا اور پھر وہ کہے گا کہ جس طرح سے 2015 کی ڈیل اوباما صاحب والی جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کینسل کر دی، کل کو کوئی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب والی ڈیل آئندہ آنے والے وقتوں میں کینسل کر دیں۔ لیکن جو شرائط ابھی سامنے آ رہی ہیں وہ تو ظاہر ہے ایران نے اپنا ہرمز کی ناکہ بندی کو فوری طور پر ختم کرنے کا مطالبہ کیا ہوا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جی اس کے بعد تو اس کے علاوہ بات نہیں ہوگی، اور اس میں مختلف رپورٹس جو ہیں اس نے یہی کہا ہے کہ آبنائے ہرمز جب تک کہ نہیں کھلے گی تب تک کوئی بھی میرے خیال میں جو بات چیت ہے وہ آگے نہیں بڑھ سکے گی۔ بہرحال میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو معاملات ہیں وائٹ ہاؤس کا اس کے اندر اپنا کہنا ہے کہ امریکہ جو معاہدہ چاہتا ہے وہ ایران کو جوہری طور پر مکمل طور پر جو ہے وہ ہتھیار بنانے سے روکنا چاہتا ہے، اور ویپن گریڈ کا تو لیکن بہرحال آئی اے کی جو رپورٹ ہے اس میں تو ویپن گریڈ کا تو وہ ان کے پاس مٹیریل موجود بھی نہیں ہے۔ بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ جو ابھی ہم نے دیکھا کہ جس طرح سے عباس اراغچی صاحب تشریف لائے پاکستان، اس کے اندر ایک تو وہ نیگیٹو ایلیمنٹ جو لوگ مختلف دنیا میں اور خاص طور پہ پاکستان کے مخالف یہ تاثر پیدا کرنا چاہ رہے تھے بھارتی اور اسرائیلی ایجنٹ کہ جناب پاکستان اور ایران میں کوئی دوریاں پیدا ہو گئی ہیں، میرے خیال میں اراغچی صاحب جو 24 گھنٹے میں 2 دفعہ پاکستان تشریف لائے ہیں اس سے بڑا واضح ہو گیا کہ کوئی دوری نہیں ہے۔ ہاں البتہ یہ ہے کہ جب اراغچی صاحب پاکستان آئے تو پاکستان نے وہ تمام باتیں جو انہوں نے کے تحفظات تھے وہ پہنچا دیے امریکہ تک، اور پھر میرے خیال میں امریکہ نے وہ پیغام جو تھا وہ دیکھ کے اس کے بعد پاکستان کو پہنچا دیا۔ یہی وجہ ہے کہ عباس اراغچی صاحب دوبارہ چند 2-3 گھنٹے کے لیے پاکستان دوبارہ تشریف لائے اور پھر اس بات چیت کو اب وہ لے کے ظاہر ہے ماسکو روانہ ہوئے ہیں۔ ماسکو میں وہ صدر پوٹن سے ملاقات کریں گے، اس کے اندر جو بھی بات چیت ہوگی ہو سکتا ہے کہ واپسی کے اوپر یا تو وہ پاکستان تشریف لائیں، یا پھر اگر وہ بات چیت کی نوعیت کافی سنجیدہ اور میرے خیال میں ایک سینسیٹیو نوعیت کی ہوئی تو وہ شاید اپنی لیڈرشپ کو اعتماد میں لینے کے لیے واپس ایران تشریف لائیں گے، اور اس کے اندر میرے خیال میں ایک ایکٹیو ڈپلومیسی ہے، اور میرا خیال ہے کہ ان کی اس جو شہ ملکی دورہ ہے اور اس سے میرے خیال میں دنیا کی جو توجہ میرے خیال میں انہی کے اوپر مرکوز ہے، ایران ہی محور ہے تمام توجہ کا، اور یہ ایک اچھی حکمت عملی بھی ہے اور یہ اچھی ایک ڈپلومیسی بھی ہے، کیونکہ عمان اور جو رشیا ہے اس کے ساتھ ایران کے بڑے اچھے تعلقات ہیں، پاکستان کے تو خیر برادرانہ تعلقات ہیں، ہم تو یک جسم یک جان دو قالب والی بات ہے الحمدللہ، اور میرا خیال ہے جو ایران کا پاکستان پر اعتماد ہے اور جو پاکستان کا الحمدللہ بھروسہ ایران کے اوپر ہے، اور جتنی عزت انہوں نے ہمارے لیے دی کہ جو ظاہر سپر سی پاور بات ہے پاکستان پر انہوں نے بھروسہ کیا ہے۔ سابق سفیر علی سرور نقوی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ علی سرور نقوی صاحب، سب سے پہلے تو آپ کا کیا ٹیک ہے جس طرح سے ایران کی جانب سے نئی تجاویز سامنے آئی ہیں، پھر صدر ٹرمپ کی زیر صدارت اس حوالے سے اجلاس بھی ہونے جا رہا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں امریکہ کی جانب سے کیا رسپانس آ سکتا ہے؟ دیکھیے دونوں ممالک سافٹ کارنر وغیرہ تو بین الاقوامی سیاست میں نہیں کام کرتا ہے، یہ مجبوریاں کمپلشن جو ہوتی ہے وہ زیادہ اہم ہوتی ہے۔ اب دونوں امریکہ کو بھی، خاص طور پہ امریکہ کو اندرون ملک اس کے اوپر بہت دباؤ ہے صدر ٹرمپ کے اوپر کہ وہ جلدی کوئی معاہدہ کرے، اور ایران بھی تیار ہے معاہدہ کرنے کو، مگر ایران کی شرط یہ ہے کہ وہ جو آبنائے ہرمز میں جو بلاکیڈ ہے وہ ختم کی، کہ امریکہ ختم کرے پھر وہ بات کر سکے گا۔ تو یہ رکاوٹ جو ہے آبنائے ہرمز میں، اس سے اس وجہ سے کوئی جہاز نہیں گزر سکتا ہے، تو وہ ایران کہتا ہے کہ وہ پہلے اس کو بلاکیڈ کو اٹھائیں، پھر گفتگو ہوگی، مذاکرات کا سلسلہ ہوگا۔ تو پاکستان اس میں بہت اہم کردار ادا کر رہا ہے جیسے کہ ہم نے اب تک کیا ہے، تو
دیکھیے امید ہے کہ کچھ راستہ اہم نکل کردار آئے ادا گا. کر رہا ہے. سر آپ کا ٹیک آ گیا. علی سرور نقوی صاحب، عبداللہ حمید گل صاحب، ڈاکٹر سعید الزمان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ سب کا بہت